धरना दिया जाएगा। इत्तेहादी राब्ता कमेटी ने तवानाई के शोबे से मुतालिक 5 तजावीज़ की मंजूरी दे दी। कराची से लाहौर गैस पाइपलाइन के हवाले से रूस से कीमत के तयन के लिए कमेटी कायम कर दी गई। और सुल्तान अजलान शाह हॉकी टूर्नामेंट में आज रिवायती हरीफ पाकिस्तान और भारत मद्दे मुकाबिल होंगे। खैरपुर, टंडवादम और बहावल नगर में ट्रैफिक हादसात में आला की जान ले ली, मुताबिक जख्मी। टोबारिक से मुख्तलिफ मकामात पर नस्ब किए गए क्लोज सर्किट कैमरे नाकारा हो गए। शहरियों का इंतजामिया से खुफिया कैमरे तब्दील करवाने का मुतालबा। चीचावक्ती में 3.5 फुट दूल्हा फैसलाबाद से अपनी हम पलना लाया। दूल्हे और के रिश्तेदार ने को यादगार बना दिया। मेले 3 रोजा तकरीब से शुरू हो रहे हैं। गुरुद्वारा पंजा साहब हसन अब्दा मुल्क और बैरून मुल्क से सिख यात्रियों की बड़ी पहुंच है। सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजाम। खैरपुर से सलीम रजा की रिपोर्ट के मुताबिक ट्रैफिक हादसे में डिप्टी डायरेक्टर टीबी प्रोग्राम सिंध डॉक्टर रियाज बेटे और मुहाफिज समेत जाम बहक हो गए। डॉक्टर रियाज डहर कराची से सकर जा रहे कि उनकी कार की रफ्तारी के बायस बेकाबू होकर ट्रॉलर से जा टकराई। हादसे में डॉक्टर रियाज डहर अपने बेटे और मुहाफिज समेत मौके पर ही दम तोड़ गए। मोटर पुलिस ने लाशों को सिविल अस्पताल मुंतकिल किया, जहां पोस्टमार्टम के बाद लाशें गुरसा के हवाले कर दी गई हैं। ट्रॉलर ड्राइवर फरार हो गया, जबकि पुलिस ने ट्रॉलर को तहवील में ले लिया। कहूटा से राजा परवेज इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक होनहार तालिब इल्म बाबर सलीम 16 बरस की उम्र में 2 किताबों का मुसन्निफ बन गया। गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज में जेर तालीम बाबर सलीम ने 13 साल की उम्र में अपनी पहली किताब अहमियत रमजान और क़साइस से मुस्तफ़ा तहरीर की जो 40 सफ़हात पर मुश्तमिल है। बाबर सलीम ने ATV न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए बताया कि उनकी दूसरी किताब नमाज की अहमियत और शान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बहुत जल्द मार्केट में दस्तयाब होगी। उनका कहना था कि उनके वालिदैन असातिज़ा और दोस्तों ने रहनुमाई की, जिन पर वो उनके शुक्रगुजार हैं। बहावल नगर से महमूद हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक ट्रैक्टर ट्रॉली और कार में तसादम के नतीजे में बाप बेटा जाम बहक और 2 अफराद शदीद जख्मी हो गए। मियां चुन्नू के रिहायशी सोने खान अपने बेटे शुएब के हमरा शादी में शिरकत के लिए चिश्तियां जा रहा था कि डारावाला मोड़ के करीब उनकी कार मुखालिफ सिम से आने वाली ट्रैक्टर ट्रॉली से जा टकरी। हादसे में सोने खान और शुएब मौके पर ही जाम बहक हो गए, जबकि शहबाज और इकबाल शदीद जख्मी हुए, जिन्हें करीबी अस्पताल मुंतकिल किया गया। टंडू आदम से अली तहीम की रिपोर्ट के मुताबिक ट्रक और वैन में तसादम की वजह से 3 अफराद जाम बहक हो गए। वैन हैदराबाद से टंडू आदम जा रही थी कि मुखालिफ सिम से आने वाले ट्रक से टकरा गई। हादसे में वैन का ड्राइवर और 2 मुसाफिर मौके पर ही दम तोड़ गए, जबकि सनाउल्लाह, रहमत अली और अब्दुल हमीद समेत 10 मुसाफिर जख्मी हुए। जाम बहक और जख्मियों को ताल्लुका अस्पताल टंडू आदम और रोशन सुलेमान अस्पताल मुंतकिल किया गया। डेरा इस्माइल खान से जफर अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक खैबर पख्तून हुकूमत और सदर्न एरिया डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के जेर इंतजाम हुनर बराए खवातीन के मौजू पर सेमिनार मुनक्किद हुआ। कमिश्नर डॉक्टर अख्तर नसीर वड़ाइश ने खिताब करते हुए कहा कि सदर्न एरिया डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के तवस्सुत से डेरा इस्माइल खान की मुख्तलिफ यूनियन काउंसिल से 250 खवातीन को मौसम गर्मा की तातीलात में ब्यूटी पार्लर, घरेलू दस्तकारी, घर में बेकरी के सामान की तैयारी और गुलकारी समेत 10 मुख्तलिफ इक़साम के कोर्सेज करवाए जाएंगे। इस मौके पर वोकेशनल ट्रेनिंग प्रोग्राम से इस्तेफादा करने वाले खवातीन ने मुख्तलिफ मौज़ूआत के स्टॉल्स लगाए। कमिश्नर ने स्टॉल्स का दौरा किया और खवातीन की कारकर्दगी को सराहा। दहशतगर्दी के वाकयात की रोकथाम के लिए टोबा टेक्सिंग में नस्ब किए गए क्लोज सर्किट कैमरे इंतजामिया की गफलत के बायस नाकारा हो गए। तफसीलात मंसूर रफी की इस रिपोर्ट में। टोबा टेक्सिंग में दहशतगर्दी और चोरी के वाकयात की रोकथाम के लिए हुकूमत की जानिब से लाखों रुपए मालियत से मेन शाहराहों और बाजारों में सिक्योरिटी कैमरे नस्ब किए गए थे, मगर इंतजामिया की गफलत और लापरवाही के बायस कैमरे नकारा हो चुके हैं, जबकि अक्सर को चोरी कर लिया गया है। सदर बाजार में जो TMO की तरफ से CCTV कैमरे लगाए गए थे तकरीबन को 6 महीने पहले, अभी तक वो सिर्फ डिस्प्ले हुआ है, ना तो उनकी वो
کوئی کوریج ہو رہی ہے، بلکہ جو لگائے گئے تھے ان میں سے کچھ اتار لیے گئے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ سیکورٹی کیمرے ناکارہ ہونے کی وجہ سے شہری غیر محفوظ ہو چکے ہیں اور اکثر لوٹ مار کے واقعات رونما ہو رہے ہیں۔ یہ کیمرے لگے ہوئے ہیں، کوئی نہیں چلتا، کوئی یہاں پہ سیفٹی نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، بس اپنا ہی راز ہے، کمبے لگا دیے، اندر لگے ہوئے ہیں اور کچھ نہیں لگا ہوا۔ پیشہ لوگ محکمے کی ملی وقت سے وہ کیمرے اتار کر لے گئے۔ شہریوں نے آپ مطالبہ کیا ہے کہ شہر میں کسی بھی نقل کے بچے کے لیے فوری طور پر کیمرے تبدیل کریں۔ فیصل آباد کی کلثوم ناز سے ہوئی بارات میں غلام مصطفیٰ اور اس کے رشتہ داروں نے شرکت کی اور چھت سے دلہن کے گھر پہنچے۔ دلہا کلثوم نواز کے رشتہ دار خواتین اور سہیلیوں نے تمام شگن پورے کیے۔ کلثوم کو علاقائی رسم و رواج کی شادی بہت خوشی ہے۔ اسلام آباد اے ٹی وی نیوز رپورٹ کے مطابق شوبز اور فیشن انڈسٹری سے وابستہ افراد کی دلچسپی کو مد نظر رکھتے ہوئے بلش ورکس انٹرنیشنل آن لائن میگزین متعارف کیا گیا ہے۔ میگزین کا تقریب میں معروف اداکارہ لیلا زبیری اور اسٹرالوجسٹ سامیہ خان سمیت دیگر شخصیات نے بھی شرکت کی۔ ایونٹ کے آرگنائزر نیکا خان کا اس موقع پر کہنا تھا کہ میگزین کے اجراء کا مقصد دنیا بھر میں فیشن، شوبز اور میک اپ انڈسٹری میں نت نئے رجحانات کو متعارف کروانا ہے۔ فیصلات سے محمد عیابد کی رپورٹ کے مطابق ضلعی حکومت کے اشتراک سے ویمن آن ویلز پروگرام کا آغاز ہو گیا ہے۔ پروگرام کے تحت دفاتر میں کام کرنے والے خواتین اور طالبات کو آمد و رفت میں سہولیات فراہم کرنا ہے۔ ویمن آن ویلز کی افتتاحی تقریب زرعی یونیورسٹی کے نیو سینٹ ہال میں ہوئی، جس کے مہمان خصوصی صوبائی وزیر قانون رانا ثناء اللہ تھے۔ خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ تحفظ حقوق بل کی منظوری کے بعد خواتین قانونی طور پر خود کو زیادہ محفوظ اور با اختیار محسوس کر رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں تنگ نظری اور شدت پسندی کے رویوں سے باہر نکلتے ہوئے خواتین کو معاشرے میں فعال کردار ادا کرنے کے مواقع فراہم کرنے چاہیے۔ یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر اقرار احمد خان نے کہا کہ طالبات کو آمد و رفت میں سہولیات فراہم کرنے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں گے۔ انہوں نے بتایا کہ نہ صرف طالبات کو سائیکل چلانے کی تربیت دی گئی بلکہ ضرورت مند طالبات کو سائیکلز بھی فراہم کی گئی۔ بعض ازاں طالبات نے موٹر سائیکل اور سائیکل چلانے کا عملی مظاہرہ بھی کیا۔ سیالکوٹ سے شکر مرزا کی رپورٹ کے مطابق ڈی سی سیالکوٹ ڈاکٹر آصف طفیل کا کہنا ہے کہ ٹیکس نیٹ کا دائرہ کار وسیع کرنے کے ساتھ ساتھ ٹیکس کے طریقہ کار کو شفاف اور آسان بنانا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ شہریوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ جب کسی سروس مہیا کرنے والے سے ایسی خریداری کریں جس پر ٹیکس عائد ہو تو رسید ضرور طلب کریں۔ انہوں نے کہا کہ صارف کی جانب سے رسید نہ لینے پر اکثر سروس مہیا کرنے والے ٹیکس کے پیسے بھی خود رکھ لیتے ہیں۔ سیمینار میں شرکاء کو ٹیکس کی ادائیگی آسان بنانے کے لیے حکومتی اقدامات کے بارے میں بھی آگاہ کیا گیا۔ اور گردوارہ پنجہ صاحب حسن عبدال میں بیساکھی میلہ آج سے شروع ہو رہا ہے۔ میلے میں شرکت کے لیے ملک اور بیرون ملک سے بڑی تعداد میں سکھ یاتری شرکت کر رہے ہیں۔ تفصیلات رشید محمد سے۔ بھارت کے 2000 اور اندرون ملک کے 5000 سکھ یاتریوں سمیت خلیجی و یورپی ممالک کے 8000 کے قریب سکھ یاتری میلے میں شرکت کریں گے۔ سکھ یاتری اپنے مذہبی عقائد کے مطابق رسومات کی ادائیگی کے ساتھ گردوارہ پنجہ صاحب میں مختلف مقامات کی زیارت بھی کریں گے۔ سکھ یاتریوں کے لیے خصوصی لنگر خانہ اور بنیادی طبی سہولیات کی فراہمی کے لیے خصوصی مراکز قائم کیے گئے ہیں۔